हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो. होप यू ऑल आर डूइंग वेल. सो आज के सीन्स कुछ यूँ हैं कि आई वाज पैकिंग. ओके, सो दिस इज़ माय मेकअप पाउच एंड नेल पॉलिशर्स. बाकी सारा मेकअप अलग पड़ा हुआ है. इसमें सिर्फ 2-3 चीज़ें. ये मेरी सारी बैंगल्स हैं फॉर ऑल डेज. इससे आप लोग मेरे कपड़ों के कलर्स वैसे गेस कर सकते हैं. सो इट इज़ फॉर चांद रात और ऑल 3 डेज़ ऑफ ईद. ये बैंगल्स हैं और बाकी अब तक आई एम पैकिंग सम स्टफ़, वो मैं बाद में दिखाऊंगी. आई एम ऑल्सो थिंकिंग ऑफ टेकिंग दीज फेक नेल्स बट लेट्स सी. इस्लामाबाद में मेरी 2 ही फ्रेंड्स हैं जिनसे मैंने मिलना है. तो एक के लिए मैंने ये इस तरह का ईदी टाइप सा बनाया हुआ है. उसकी भी रिसेंटली बर्थडे थी तो एक उसके लिए बनाया है और दूसरा मेरी जो बेस्टी है मरी में, उसके लिए अलग सा मैंने बनाया हुआ बॉक्स. तो वो मैं आप लोग को दिखाती हूँ. अच्छा, मैंने कहा तो यही था कि मैं दिखा दूँगी, लेकिन देन आई फॉरगॉट. एंड दिस इज़ माय फिट फॉर द एयरपोर्ट. आई वाज ऑल रेडी एंड I was about to leave, and this was the bag that I had packed as a hand carry. It was so heavy, I literally got so tired. मुझे लगा था इतना heavy नहीं होगा, लेकिन it was really heavy. And then we finally left for the airport. और हमारी फ़्लाइट थी अराउंड 1:20 की, बट वी हैड टू रीच एयरपोर्ट अ लिटिल अर्ली क्योंकि बोर्डिंग वगैरह करानी थी. एंड या सो वी रीच्ड अराउंड 12:20 और एन आवर बिफोर. सो देन वी वेंट फॉर द बोर्डिंग. और मज़े की बात यह है कि जब बोर्डिंग वगैरह हो गई तो मुझे ये पता चला था कि मेरी 2 फ्रेंड्स जा रही हैं इस्लामाबाद. एंड हमारी डेट्स डिफरेंट थी बट कोइंसिडेंटली हमारी डेट्स सेम हो गई. एंड देन वी traveled together, or they're actually twins, that's why they're wearing same clothes. फिर इंशाल्लाह हमारा जब इस्लामाबाद में भी मीटअप होगा with my bestie in Islamabad, and इनके साथ भी होगा, so I'll definitely post that too. And फिर the flight was smooth, there was no turbulence, it was really nice and smooth. alhamdulillah we reached safely. और वेदर भी काफ़ी क्लियर था, क्लाउडी वगैरह कुछ नहीं था, सो टर्बुलेंस कोई नहीं थी. मैंने डिफरेंट जगहों पे स्टोरीज़ वगैरह लगाई थी फॉर यू पीपल टू गेस वेयर आई एम गोइंग. एंड आई वाज सो सरप्राइज्ड कि यू ऑल गेस्ड इट राइट, इवन ऑन इंस्टाग्राम एंड ऑन यूट्यूब. हर किसी ने सही गेस किया था एंड सब ने इस्लामाबाद ही गेस किया था. नॉट इवन अ सिंगल पर्सन गेस्ड एनी अदर सिटी. बट इट वाज एक्चुअली सरप्राइजिंग फॉर मी. लेकिन अभी आप लोग ये भी सोच रहे होंगे कि मैंने रिसेंटली इस्लामाबाद से कोयटा वाले व्लॉग्स अपलोड किए थे. वो व्लॉग्स अभी के नहीं हैं, वो व्लॉग्स हैं जनवरी के, व्हेन आई केम हेयर फॉर वेकेशंस. वो तब के व्लॉग्स हैं. अभी ये वाले व्लॉग्स जो मैं अपलोड कर रही हूँ इस्लामाबाद के, ये रीसेंट हैं. एंड आई एम हेयर टू स्पेंड ईद. आई एम जस्ट हेयर फॉर 1 वीक और फिर देन इंशाल्लाह आई विल बी गोइंग बैक. और या दैट वाज द बैक स्टोरी, क्योंकि बहुत से लोग कंफ्यूज हुए थे. एंड फॉर दोज आस्किंग फॉर द स्टडी व्लॉग्स, इंशाल्लाह वो भी आ जाएंगे. फ़िज़िक्स का भी स्टडी व्लॉग आ जाएगा. केमिस्ट्री का मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ. इफ़ यू हैवेंट वॉच्ड दैट सो मेक श्योर टू गो एंड वॉच इट राइट नाउ. और चांद रात वाला पार्ट मैंने इसी व्लॉग में कवर किया है और ईद के भी व्लॉग्स मैं साथ साथ अपलोड कर दूँगी. टाइम मुझे बिल्कुल नहीं मिल रहा एडिट करने का, पोस्ट करने का, बट आई एम ट्राइंग माई लेवल बेस्ट टू एडिट एज सून एज पॉसिबल एंड पोस्ट इट. सो या फिर आई वेंट एंड गॉट माई लगेज. आज आई थिंक एक ही फ़्लाइट थी तो इतना कोई रश नहीं था. बट फिर वी वेंट होम. और यहाँ पे अफ्तारी जल्दी होती है, कोयटा में लेट होती है, तो फिर जाके अफ्तारी करनी थी. और अफ्तारी की भी मैंने सारी क्लिप्स रिकॉर्ड की हैं, स्पेशली जो मेरी फोपोज़ ने प्रिपेयर की हुई थी वो सारा मैंने दिखाया हुआ है आप लोग को डिटेल से, एक एक चीज़. यहाँ पर पहले हमने टेबल वगैरह सेट की. देयर वाज वैरायटी ऑफ स्टफ़, सो वी हैड अफ्तारी फर्स्ट. उसके बाद हमने डिनर किया और फिर चांद इस बार बड़ा क्लियरली नज़र आ गया था. सो उसके बाद चांद रात वाले सीन्स थे, वो भी बड़ा फ़न सीन था. आई वाज रियली टायर्ड बट ऑब्वियसली चांद रात पर तो जाना ही बनता है. सो यहाँ पे ये स्पेशल डेट्स बनाई हुई थी क्रीम से फिल करके. और यहाँ पे चाट थी 3 टाइप्स के. यहाँ पे जूसेस थे और दही बल्ले थे एंड समोसे वगैरह थे जो अफ्तारी की एसेंशियल्स होती हैं, वो सारी चीज़ें थी. आई मेड सम सिनेमैटिक्स और बस दैट वाज इट. उसके बाद खाना वगैरह सर्व हुआ. एंड नो, आई एम नॉट सो फूडी, सो मैंने थोड़ा सा खा लिया था बट आई कुडंट रियली ईट मच. चांद इस बार इतना क्लियरली नज़र आया था, मैंने उसकी इतनी एस्थेटिक स्नैप्स बनाई थी.
مائی کیمرا ریئلی کیپچرڈ اٹ ریئلی ویل، لیکن یہاں ویڈیو میں بہت بلر تھا. جو میں نے پکچر لی تھی چاند کی وہ بہت زیادہ کلیئر اور اچھی آئی تھی. ہم نے افطاری کے بعد جا کے نماز وغیرہ پڑھی، چاند دیکھا، چاند کی اسنیپس وغیرہ دیکھی، اینڈ دین وی ہیڈ ڈنر. اس کے بعد دس واز مائی فٹ فار دا چاند رات، اور آئی واز گوئنگ فار آل بلیک. اور یہ میں کپڑے پہن رہی تھی بلیک کلر کے، بلیک اینڈ وائٹ. اینڈ یہ جو برانڈ ہے یہ ایک آن لائن برانڈ ہے، اگر آپ لوگ سرچ کریں گے آپ لوگ کو مل جائے گا. ان کی بہت اچھی کوالٹی وغیرہ بھی ہے. سو آئی وور سم بلیک بینگلس ایز ویل. اور جو جھمکے، یہ ساری چیزیں جو اسینشلز ہوتی ہیں چاند رات کی، وہ میں لائی ہوئی تھی اپنے ساتھ. اور میں نے آپ لوگ کو دکھایا بھی تھا کہ میں ہر ڈریس کے ساتھ الگ الگ میچنگ چیزیں لائی ہوئی تھی. اینڈ دیز ور دا رنگس دیٹ آئی وور. اور دس آؤٹ فٹ از ریئلی مائی فیوریٹ بیکاز ہر چیز جو بلیک میں ہوتی ہے وہ مجھے بہت اچھی لگتی ہے. اینڈ یہ والی جو لپ شیڈس ہیں یہ آپ لوگ کو آلریڈی پتہ ہے کہ آئی ریئلی لائک دیم. اینڈ دس واز دا لک فار دا ڈے. اور اس کے بعد وی فائنلی لیفٹ. اور ہم کافی لیٹ گئے تھے، آئی گیس اراؤنڈ 10:30 اور 11. سو وی ڈنٹ ریئلی لیو آفٹر افطاری. ہم کافی لیٹ گئے تھے تھوڑا سا ریسٹ کر کے، کیونکہ ہم نے ٹریول کیا ہوا تھا کافی. اور آئی واز ٹائرڈ، وی ور آل ٹائرڈ، سو وی ریسٹڈ اے بیٹ اینڈ دین وی لیفٹ. اور اس کے بعد اسلام آباد میں میجورٹی جگہیں بند تھیں، راستے بند تھے. آئی ڈونٹ نو بہت زیادہ رش تھا یا کیا سین تھا، لیکن بہت جگہوں پہ پولیس وغیرہ تھی اینڈ دے ور ناٹ لیٹنگ پیپل کم. پھر ہم اس کے بعد ایک جگہ پہ چلے گئے تھے، یہاں پہ بہت سارے اسٹالس تھے، بینگلس وغیرہ تھے. اتنی زیادہ انہوں نے ہائپ کریٹ کی ہوئی تھی، پرائسز اتنے ایکسٹریم پہ پہنچے ہوئے تھے کیونکہ چاند رات تھی. اوبویسلی یہی چیزیں آپ کو نارمل روٹین میں بہت ایزیلی مل جاتی ہیں. پھر مہندی وغیرہ لگوائی میں نے، اور میں نے بہت سے ڈیزائن سلیکٹ کیے ہوئے تھے. تو اس میں سے میں نے ایک یہ والی لگائی. جو گول والے ہوتے ہیں نا ڈیزائنز، وہ مجھے بہت اٹریکٹ کرتے ہیں ہر بار. سو ایک میں نے یہ والی لگائی اور دوسری میں نے یہ والی لگائی. دیز ور دا بوتھ ڈیزائنس جو میں نے لگوائے ہیں، بہت اچھے لگ رہے تھے. ان کا کلر بھی بہت اچھا آیا تھا. آئی میڈ شیور کہ میں ان سے پوچھوں کہ ارک تو نہیں ہے، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ ارک نہیں ہے. اور یہ مہندی ہے تو یہ اچھی بات تھی کہ ارک نہیں تھا، کیونکہ ارک کیمیکل ہوتا ہے، وہ آپ کی اسکن کو بہت بری طرح ڈیمیج کر دیتا ہے، الرجیز بھی ہو جاتی ہیں. یہ ڈیزائن بھی آپ لوگ کو نظر آ رہا ہوگا میرے فون پہ. تو آئی ایم گلیڈ کہ انہوں نے آلموسٹ ویسا ہی لگایا تھا جیسے میں نے دکھایا تھا. کیونکہ بھئی پھپھو کے ساتھ تو انہوں نے یہ کیا تھا کہ ان کو جو لڑکی ملی تھی اس نے تو کمپلیٹلی ڈیزائن چینج کر دیا تھا، بہت بری طرح مطلب چینج کر دیا تھا. جو ہم نے دکھایا تھا بالکل اس کے اپوزٹ کچھ لگا دیا تھا. اور بس پھر وی ہیڈ ٹو ڈیل ود اٹ، وی ڈنٹ ہیو اینی ادر چوائس. بس پھر میں یہاں جا کے میں نے یہ جو پرلز والی چوڑیاں ہیں یہ میں نے لیں، کیونکہ آج کل یہ بہت ٹرینڈ میں اور بہت کیوٹ بھی لگ رہی تھیں. سو میں نے یہ والی چوڑیاں جا کے لی. یہ جو جولری ہے یہاں پہ مل رہی تھی لیکن میں نے نہیں لی. افغانی جولری جو ملتی ہے وہ صحیح والی کوئٹہ میں ملتی ہے، اینڈ آئی آلریڈی ہیو اٹ. پھر یہیں ہم شاپس پہ چلے گئے تھے ویسی ونڈو شاپنگ کرنے، اور شوز وغیرہ دیکھے، بہت فینسی سے تھے، ہمیں اس طرح کے نہیں چاہیے تھے. اینڈ دین مجھے ایک مرر نظر آ گیا تو میں نے سوچا میں فٹ چیک کر لوں دوبارہ سے، دس ٹائم ود مہندی. اور پھر ہم فائنلی وہاں سے نکل گئے تھے اور گھر آ گئے تھے، اور ہمیں آلموسٹ 2:30 ہو گئے تھے گھر آتے آتے. So this was it for today's vlog. I hope you all liked it. Please like, share and subscribe. Till next time, Allah Hafiz. And Eid vlogs will be coming soon, inshallah.